अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो इकोनॉमी इन फोकस। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा। नाज़रीन, सबसे पहले बात करेंगे IMF स्टाफ लेवल एग्रीमेंट के हवाले से। वो ये कि फ़ाइनेंस मिनिस्टर साहब की मुलाकात हुई MD IMF से, और इस मुलाकात के अंदर ख़ासकर जो स्टाफ लेवल एग्रीमेंट इस वीक के अंदर फाइनलाइज हो रहा है, और हमने देखा कि इसके अंदर तमाम जो इसकी कंडीशनैलिटीज़ हैं, तमाम जो होमवर्क है वो फुलफिल हो चुका है। तो उसी मुआहदे के हवाले से एक इज़हार इत्मीनान किया गया। आज इसके हवाले से हम डिटेल डिस्कशन करेंगे, कितनी ज़्यादा हमने एफ़र्ट की हैं EFF के लिए, और ऑलरेडी हमारे पास जितने सारे हम कह सकते हैं कि नेचुरल डिज़ास्टर्स के बावजूद हमने इन तमाम चीज़ों को कूप अप किया है। तो इसके हवाले से आज डिटेल डिस्कशन करेंगे। IMF के साथ मुज़ाकरात हमेशा की तरह इस बार भी कामयाब होते हुए दिखाई दिए, और आने वाले दिनों में जो इस ट्रांच की यानी कि $1.2 बिलियन की जो ये ट्रांच होगी, डिसबर्स होगी, तो इसके बाद जो हमारे पास कुछ चीज़ें रह जाएंगी, तो हम इंटरेस्ट रेट में भी, और जो हम कह सकते हैं ना पोस्ट IMF जब एक ट्रांच डिसबर्स हो जाती है तो उसके बाद हमारे पास थोड़ा सा एक रिलैक्सेशन होती है, और उस वक्त हम देखेंगे इंटरेस्ट रेट के हवाले से एक अच्छे और बेहतर फैसले हो सकेंगे। सिंगल डिजिट में जहां कहा जा रहा था कि इंटरेस्ट रेट आते हुए दिखाई देगा, तो मे भी कि ये तमाम चीज़ें इसके बाद आते हुए दिखाई दें। तो आज ये डिटेल डिस्कशन करेंगे। साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं कि वज़ीर ख़जाना की अमरीकी DFC हम देख रहे हैं, यानी कि डेवलपमेंट फाइनेंसिंग कॉरपोरेशन के CEO से भी मुलाकात हुई है, और ख़ासकर इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ के हवाले से बातचीत की गई है। US से ऑलरेडी हमारे पास ऑन कार्ड्स है कि तमाम इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ को पाकिस्तान ग्रैब करेगा। टैरिफ के बाद खासकर हम देख रहे हैं कि चीज़ें बहुत ज़्यादा एक अलाइन होती हुई दिखाई दे रही है। वहीं पर हमारे लिए ये एक अपॉर्चुनिटी मज़ीद एक हम कह सकते हैं कि बिल्डअप होती हुई दिखाई दे रही है। आज हम ये भी डिस्कस करेंगे, और हम बात कर रहे हैं जब फाइनेंस मिनिस्टर साहब की इतनी सारी मुलाकातें और इतनी फ्रूटफुल मीटिंग्स हुई हैं, वहीं हमारे पास हम ये भी देख रहे हैं कि इन्वेस्टमेंट के हवाले से उन्होंने डिफरेंट कंट्रीज़ को कहा है कि आप आएँ और पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, जिसमें ज़्यादातर GCC कंट्रीज़ में जो है वो शामिल हैं, और साथ साथ अफ्रीकन कंट्रीज़ भी शामिल हैं कि न्यू मार्केट्स जो है वो आ सकती हैं पाकिस्तान में, और न्यू इंडस्ट्रीज़ आ सकती हैं। बहुत ज़्यादा गुंजाइश है इन्वेस्टमेंट के हवाले से, ये भी आज हम बात करेंगे। ख़ासकर हम जब गल्फ़ कंट्रीज़ की बात कर रहे हैं तो ऑलरेडी हमारे पास बहुत सारे, यानी कि अगर हम बात करें सऊदी अरेबिया, UAE, कतर, ओमान, ये तमाम जो हैं ऑलरेडी चाहते हैं कि पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट हो, ये चाहते हैं कि ऑलरेडी पाकिस्तान के साथ रिलेशन बिल्डअप हों। वहीं हमारे पास ये अपॉर्चुनिटी भी है कि फ़ाइनेंस मिनिस्टर साहब भी दावत दे रहे हैं। ख़ासकर हमने इससे पहले यूरोपियन कंट्रीज़ के हवाले से सुनी थी खबर, और अब हम देख रहे हैं कि अफ्रीकन कंट्रीज़ एंड GCC कंट्रीज़ के हवाले से ये न्यूज़ है। और हम बात करेंगे फार्मास्यूटिकल सेक्टर के हवाले से। पाकिस्तान एंड सऊदी अरब का एक नया आगाज़ होता हुआ दिखाई दे रहा है, और फार्मास्यूटिकल सेक्टर में बहुत ज़्यादा कॉपरेशन के लिए हमारे पास अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं। इस सेक्टर के लिए काफ़ी इत्तेफाक राय किया गया है कि फार्मास के सेक्टर में जो है वो काम किया जाए। चलें जी, प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं, लेकिन उससे पहले रिपोर्ट देखते हैं, वापस आते हैं, फिर कंटिन्यू करते हैं। ट्रेजरी बिल्स दरअसल हुकूमत की कलील मुद्दती माली जरूरियात पूरी करने का एक मौसर जरिया है। इनके जरिए हुकूमत आर्जी माली खसारे को पूरा करती है और मार्केट में सरमायाकारी के महफूज मौके फराहम करती है। ये बिल्स मालियाती निजाम में लिक्विडिटी के बहाव को मतवाजन रखते हुए बैंकिंग सेक्टर को सरमायाकारी का मौका देते हैं और शरह सूद के रुझानात की समत मुतय्यन करने में मददगार होते हैं। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की हालिया ट्रेजरी बिल्स नीलामी मुल्क की मालियाती पॉलिसी में एक अहम पेशरफ्त साबित हुई है, जिससे मजमूई तौर पर 775 अरब 90 करोड़ रुपए हासिल किए गए। ये हदफ शुदा 750 अरब रुपए से ज्यादा रकम है, जो सरमायाकारों के बढ़ते हुए एतमाद और मालियाती मार्केट की मजबूती की अलामत है। रिपोर्ट के मुताबिक स्टेट बैंक को 15 अक्टूबर की नीलामी के दौरान मजमूई तौर पर 1849 अरब 10 करोड़ रुपए की बोलियां मौसूल हुई। इसमें एक माह की मुद्दत के बिल से 182 अरब 40 करोड़ रुपए, 3 माह की मुद्दत वाले बिल से 321 अरब 80 करोड़ रुपए, 6 माह की मुद्दत वाले बिल से 60 अरब 90 करोड़ रुपए और एक साल बिल से 210 अरब 80 करोड़ रुपए हासिल किए गए हैं। इस नीलामी में मुनाफे की शरह में मामूली रद्दोबदल भी देखा गया। 1 से 6 माह की मुद्दत वाले बिल्स पर मुनाफे की शरह में 4 से 5 बेस पॉइंट्स की कमी, जबकि एक साल बिल्स पर 6 बेस पॉइंट्स इजाफा रिकॉर्ड किया गया। इस तब्दीली से जाहिर होता है मार्केट मुख्तसरुल मुद्दती शरह सूद में इस्तेहकाम और तवील मुद्दती उफक में कदरे बुलंद तवक्कुआत रखती है। मजमूई तौर पर ट्रेजरी बिल्स की ये कामयाब नीलामी हुकूमत की मालियाती हिकमत अमली, सरमायाकारों के एतमाद और मईशत में इस्तेहकाम के मस्बत रुझान की खामाजी करती है। जी, रिपोर्ट आपने देखी। इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। वी हैव अ गेस्ट इन कराची स्टूडियोज। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद खालिद फातमी साहब। आप एनालिस्ट भी हैं, एक्सपर्ट भी हैं, उनको वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम खालिद फातमी साहब, वेरी वार्म वेलकम इन द प्रोग्राम। क्या कहेंगे? ख़ासकर हम देख रहे हैं
फाइनेंस मिनिस्टर साहब की डिफरेंट हम कह सकते हैं मीटिंग सामने आई हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा यूएस विजिट के अंदर एमडी आईएमएफ से मिलना बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल साबित हुआ है। इसके हवाले से क्या कहेंगे? आईएमएफ का स्टाफ लेवल एग्रीमेंट जो है वो साइन होने ही वाला है। जी हाँ, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। इस बार बल्कि अगर अखबार आप देखें तो बेशतर ख़बरें हमारी मईशत के हवाले से और वज़ारत ख़ज़ाना और वज़ीर ख़ज़ाना के हवाले से। हमारे वज़ीर ख़ज़ाना साहब ने वाशिंगटन में न सिर्फ ये कि आईएमएफ के ग्रुप से मुलाकात की, बल्कि उनके सदर से, प्रेसिडेंट से भी मुलाकात की। और उसके बाद वहीं जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि ये तो एक अलग बहस है कि जो लोन का मसला, वो जो हमारे लोन का मसला था 1.2 बिलियन, वो तो बहुत माशाल्लाह हमकिनार हो गया। उसके बाद भी उन्होंने वहाँ मौजूद, चूँकि उस कॉन्फ्रेंस में ऑलरेडी खलीजी ममालिक और अफ्रीकन कंट्रीज़ मौजूद थे, उन सब से भी मुलाकात की फ़र्ज़न फ़र्ज़ अलग अलग। और बहुत जो सारा ज़ोर था हमारे फाइनेंस मिनिस्टर साहब का, वो ये था कि किसी तरीके से पाकिस्तान की जो स्टेबिलिटी है, जो मजबूती है और जो चेंजेस हैं और चैलेंजेस हैं, तो चैलेंजेस को मीट करने के लिए जो चेंजेस पॉजिटिव आया है, और पिछले 2-4-6 महीने 1 साल में पाकिस्तान की हैसियत इकानमी की बहुत ऊपर सतह पे चली गई है। और हम देख रहे हैं कि अफरात ज़र भी गिरा है, शरह नमू भी बढ़ा है। ऐसी सूरत में उनकी एक ही कोशिश है कि पूरी दुनिया से वेस्ट को छोड़, वेस्ट तो हाई है, अब ईस्ट से यानी खलीजी ममालिक से, अफ्रीकन कंट्रीज से, अफ़गानिस्तान, इसमें अफ़गानिस्तान भी शामिल है, इनसे ज़्यादा सरमायाकारी जमा की जाए। सऊदी अरब से भी उन्होंने इस हवाले से बात की है, और वहाँ तो उन्होंने एज ए लीड स्पीकर भी बात की और उनको बताया कि पाकिस्तान में क्या क्या डेवलपमेंट हम कर रहे हैं और क्या क्या एस्पेक्ट हैं और क्या क्या गुंजाइश है कि वो लोग अगर पाकिस्तान आएँ तो किस तरह पाकिस्तान उनको तमाम सहूलत दे सकता है और किस तरह पाकिस्तान उनके लिए मुआविन साबित हो सकता है ग्लोबल इकानमी में। अच्छा, हम ये भी देख रहे हैं कि साथ साथ जब आईएमएफ के साथ बड़ी फ्रूटफुल मुलाकात हुई, वहीं हमारे पास जो डीएफसी है यानी कि डेवलपमेंट फाइनेंस कॉरपोरेशन के हवाले से उनके सीईओ से भी मुलाकात हुई है। इन्वेस्टमेंट चाहता है पाकिस्तान के, यूएस पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करे और ख़ासकर डिफरेंट सेक्टर्स जो अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं, खासकर माइनिंग एंड मिनरल सेक्टर के हवाले से बड़ी एक अट्रैक्शन दिखाई दे रही है। तो इसके अंदर हमने देखा कि इसके इम्कानात वाज़े तौर पर दिखाई दे रहे हैं। ये भी बताइएगा फातमी साहब कि कितना इम्पॉर्टेंट है डीएफसी से ये जो मुलाकात हुई है इनके सीईओ से, और इसके बाद जो हमारी अपॉर्चुनिटी है इन्वेस्टमेंट के हवाले से, कितनी जल्दी हम इसको ले पाएंगे? देखिए, ये बहुत बड़ी काम है क्योंकि उन्होंने सीईओ से मुलाकात की है, बेंजामिन ब्लैक से, और उसमें जो यानी सारा ज़ोर, मैंने पहले भी कहा कि सारा ज़ोर यही है कि किसी तरीके से सरमायाकारी को इनकरेज किया जाए पाकिस्तान में, जिसमें बहुत हद तक कामयाब हैं। और सीईओ से जो मुलाकात हुई है वो फाइनेंस के हवाले से हुई है, और जो पॉजिटिव इंडिकेटर्स हैं, जो पॉजिटिव इंडिकेशंस हैं, उससे महसूस होता है कि वाशिंगटन का ये दौरा, मैंने पहले कहा कि वाशिंगटन का ये दौरा इस बार यूरोपीय यूनियन या अमेरिका से ज़्यादा ईस्ट की तरफ, एशिया की तरफ और ख़लीजी ममालिक की तरफ सारा ज़ोर है। और इस मीटिंग का उन्होंने भी ये कहा, देखिए इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि आपके जो पूरा ज़राअत है, इंडस्ट्रीज़ है, टैक्सेस हैं, आईटी है, एक्सपोर्ट है, जिसमें हमारा देखिए सारा ज़ोर ये, क्योंकि हमें पता है कि हम एक्सपोर्ट में अभी तक वो टारगेट नहीं मीट कर पा रहे हैं जिसकी हमें ज़रूरत है इंपोर्ट को बैलेंस करने के लिए। तो ये जो डेवलपमेंट, जो ये मुलाकातें सारी हैं कि एक सीक्वेंस से कर रहे हैं, यानी एक से नहीं कर रहे हैं, तकरीबन सबसे कर रहे हैं। ये सारा सीक्वेंस ये है कि किसी तरीके से उनके एतमाद को, जो शेक था उसको बहाल किया जाए, जो हो गया बहाल, यानी क्योंकि जो स्टाफ लेवल की मीटिंग कामयाब हुई और जो मुआहदा हुआ है वो इस बात की अलामत है कि हमारी बावजूद कि आपको पता है सैलाब की वजह से, डिज़ास्टर की वजह से बहुत सारे ऑप्शन थे और बहुत सारे टारगेट हम नहीं मीट कर पा रहे थे, लेकिन आईएमएफ ने उसको समझा, यकीन किया और उस पर काम किया। तो अब हम देखते हैं कि जो अमेरिका में भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो डेवलपमेंट, फाइनेंस डेवलपमेंट के हवाले से जो लोग काम कर रहे हैं, वो भी पाकिस्तान को इनकरेज कर रहे हैं। और मुझे ये महसूस होता है कि आने वाले वक्तों में हमारे पास बहुत सारी जो माली दुश्वारियां हैं वो ऑलमोस्ट ख़त्म हो जाएंगी।
फातमी साहब, हम ये भी देख रहे हैं कि जब ये स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हो जाएगा, यानी कि इस वीक के अंदर ऑफ कोर्स अल्टीमेटली हो ही चुका है तकरीबन, तो आप समझते हैं कि इंटरेस्ट रेट के अंदर कमी भी देखी जाएगी, क्योंकि एक फ्लेक्सिबिलिटी देखी जाएगी इकोनॉमी के अंदर? और सेकंड थिंग इज़ दैट कि अब हम जब इतने काम कर चुके हैं, इतने बिजनेसेस अलाइनमेंट्स हो चुके हैं हमारे पास, इतनी सारी अपॉर्चुनिटीज़, एफडीआई बहुत अच्छा हो चुका है, तो वहीं हमारे पास एक चीज़ की गुंजाइश बनती है कि प्राइम मिनिस्टर साहब का इनिशिएटिव याद होगा आपको, प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा था कि जिस तरीके से इकोनॉमी की एक डाइवर्सिफिकेशन चल रही है, जिस तरीके से ये इतना ज़्यादा एक हम कह सकते हैं कि इकोनॉमी के अंदर अच्छे रिजल्ट्स आ रहे हैं, तो हम अब एक्सपेक्ट करते हैं कि आने वाले दिनों में हमारे पास जो आईएमएफ के मजीद प्रोग्राम्स की नीड नहीं होगी। तो आप क्या समझते हैं ये वक्त कब आएंगे, और ऐसे इतने अच्छे वक्त का जो हम वेट कर रहे हैं और तैयारी कर रहे हैं, तो कितना ज़्यादा दूर हैं हम बस इस इनिशिएटिव से? देखिए, सारा खेल ये है, सारी बातें ये है कि पूरी दुनिया में दो चीज़ें अहम हैं, एक अमन और दूसरा सिक्योरिटी। अल्हम्दुलिल्लाह अमन के मामले में भी हम काफ़ी हद तक कामयाब हो गए हैं, क्योंकि जब तक अमन और सिक्योरिटी के मसाइल हल नहीं हुए, यानी दहशतगर्दी के, उस वक्त तक कोई फोरकास्ट करना बहुत आसान नहीं है, दुश्वार है। अल्हम्दुलिल्लाह जो हम हालात देख रहे हैं गुज़श्ता चंद हफ्तों में, वो हमें साफ महसूस हो रहा है अफ़गानिस्तान के हवाले से, फिर यहाँ लोकल जो थोड़ी बहुत शरपसंदी से, उस हवाले से हम कह सकते हैं कि हम उस कैनवस से बाहर निकल रहे हैं जहां ब्लैक डॉट्स बहुत सारे थे, जिससे बाहर के ममालिक घबराते थे। तो इसलिए आप जो कह रही हैं, मैं समझता हूं कि हम पाइपलाइन में हैं, हम उस रास्ते पे हैं, उस हाईवे पे हैं जहां हम ये कह सकते हैं कि आने वाले वक्त में पाकिस्तान की जो इकानमी है वो भी बूस्ट करे। इसमें इम्पॉर्टेंट दो चीज़ें, अगर तो हम अपनी ज़राअत को, यानी एग्रीकल्चर को मॉडर्न टेक्निक तक ले जाने में, जिसमें हम काम उसी हवाले से काम भी कर रहे हैं, अगर वहाँ तक पहुँचा दिया, और दूसरे हमने अपनी इंडस्ट्रीज़ में जो बिल्कुल दुनिया की लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, मशीन्स हैं, और सबसे इम्पॉर्टेंट स्किल्ड लोग चाहिए हमें। देखिए, अभी तक हमारे यहाँ लेबर जो है, या लेबर यानी सेमी लेबर से ज़रा सा ऊपर जो है, वो बहुत स्किल्ड नहीं है, हमें उसकी ज़रूरत है, ताकि हम जो अब मौजूदा डिजिटल ज़माना है, अब वो ज़माना चला गया कि हाथ से बैठ के जोड़ रहे हैं या हाथ से खेती बाड़ी कर रहे हैं, अब तो हर चीज़ दुनिया से अलग हो। तो अगर हम उसमें कामयाब होकर हमने अपने एक्सपोर्ट के टारगेट को आधा 50% भी बढ़ा दिया, देखिए एक्सपोर्ट थोड़ी सी टेक्सटाइल की गिरी है, कई चीज़ों की गिर गई है, वो अगर हमने चेक एंड बैलेंस किया, और पूरी दुनिया, क्योंकि इस वक्त टैरिफ की वजह से हमें अल्लाह ने ये आसानी दी है कि हम पूरी दुनिया में अपना माल भेज सकते हैं, क्योंकि अमेरिका हमारा सबसे बड़ा बिजनेस पार्टनर है। तो अगर तो हमने इसको मेंटेन किया, तो आप यकीन करें कि मैं समझता हूँ कि कोई बज़ाहिर ऐसी रुकावट नहीं, ये है मुश्किल वक्त है, नज़र आ रहा है कि हम एक बीच टर्माइल से गुजर रहे हैं। ज़ाहिर है एक दिन में तो सारे हालात कभी दुरुस्त नहीं होते, लेकिन हम दुरुस्ती की तरफ माइल ज़रूर हैं, चल ज़रूर रहे हैं। अच्छा, अब हम देख रहे हैं फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने डिफरेंट मार्केट्स के हवाले बात की है कि हमें नए जो कंट्रीज़ हैं उनकी इन्वेस्टमेंट की भी ज़रूरत है, नए मार्केट्स भी हम जो है वो टैप करने वाले हैं। ख़ासकर हम देख रहे हैं जीसीसी कंट्रीज़ के हवाले से, और अफ्रीकन ममालिक जो हैं वो अगर इन्वेस्टमेंट करना चाहें तो पाकिस्तान में कर सकते हैं। बड़ी एक अच्छे हम कह सकते हैं कि अभी नंबर्स दिखाई दे रहे हैं और एक अट्रैक्शन दिखाई दे रही है पाकिस्तान की मार्केट्स में। इसके बारे में भी बताइएगा फातमी साहब। जी हाँ, ये मैंने ख़ुद भी पढ़ा, रेगुलर पढ़ रहे हैं कि हमारे वज़ीर ख़जाना साहब ने, असल में हुआ ये कि जब इनकी मुलाकात हुई है वहाँ आईएमएफ से, और ख़ास के जब उनके सीईओ के साथ बैठे, प्रेसिडेंट के साथ बैठे थे, तो वहाँ हमारे इनके साथ ही खलीजी ममालिक, अफ़गानिस्तान और अफ्रीकन कंट्रीज़ भी बैठे हुए थे। तो उनसे जो फ़र्दन बात की, उसमें उन्होंने देखिए बहुत बड़ी बात है कि उन्होंने अफ़गानिस्तान को भी शामिल किया है, और ये कहा है कि भाई इन्वेस्टमेंट के लिए आएँ, हम ब्रदर मुल्क है, साथ रहते। इसी तरह अफ्रीका से कहा, इसी तरह खलीजी ममालिक से कहा। तो ये सही मानों में बल्कि ये जो यूँ तो फ़र्दन कहा, लेकिन ये जब वो लीड स्पीकर थे, यानी जब वहाँ बातचीत कर रहे थे, जब अपने पाकिस्तान के मसाइल बता रहे थे, तरक्की बता रहे थे, विजन बता रहे थे, और आईएमएफ के साथ जो मुआहदा तय पाया उसकी जो सेटिस्फैक्ट्री उनका लहजा था, जो ज़ुबान थी, वो यही कह रहे थे कि देखिए साहब, ये इट इज़ अ सॉर्ट ऑफ गारंटी कि आप देख रहे हैं कि आईएमएफ ने हमारा साथ दिया, हम क्राइसिस से निकल गए हैं। तो अब हमारी आपसे यही गोया यानी बिरादराना मशवरा है कि आइए
آپ پاکستان، کیونکہ پاکستان میں 24 کروڑ عوام ہے جس میں 62 سے 65% نوجوان ہیں، تو ہمارے پاس یہ اتنی بڑی دولت ہے کہ اگر سچ میں ہم نے حالات اچھے کیے تو باہر کی انویسٹمنٹ یہاں بہت بہت فروٹفل ہے، بہت آسان. تو یہ انہوں نے اسی حوالے سے جو بات کی تھی وہ بات کی تھی انہوں نے کہ ٹیکس، توانائی، نجکاری اور اصلاحات، ان چیزوں پہ انہوں نے زور دیا اور ان لوگوں سے کہا کہ آپ تشریف لائیں اور ہمارے ساتھ کام کریں. بالکل صحیح فرمایا آپ نے. پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے بات چیت ہوئی ہے اور اس پہ مزید کام ہوتا ہوا دکھائی دے گا. ویل تھینک یو سو مچ فاطمی صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے. کافی ڈیٹیل انالیسز، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ جہاں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، جہاں اتنا کام کیا جا رہا ہے، وہیں ہمارے پاس جو ہے اور اپرچونٹیز بھی موجود ہیں. 100 انڈیکس اپڈیٹس دیکھ چلتے ہیں آج کی مارکیٹ میں کیا اپڈیٹس موجود ہیں. اوپن ہوئی مارکیٹ 1,65,686.38 کے لیول پر. ہائر سائٹ مارکیٹ گئی 1,66,864.89. لوور واز 1,64,261.65 اینڈ فائنلی کلوزر 1,64,444.71، یعنی کہ 1,241.67 کا ڈکلائن آج کی مارکیٹ میں دیکھا گیا. آج کے مارکیٹ میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ تھوڑی سی پروفٹ ٹیکنگ بھی دیکھی جا رہی ہے. لاسٹ ٹریڈنگ سیشن ہے کل، تو آج سیکنڈ لاسٹ ٹریڈنگ سیشن میں تھوڑی سی ہم کہہ سکتے ہیں آف لوڈ پوزیشن دیکھی گئی ہے. مے بی کہ کل مارکیٹ تھوڑا بیہیو کرے اور مارکیٹ کے نمبرز دوبارہ جو ہے وہ ایک کنسولیڈیشن کی طرف آئیں. ایک بریک کی جانب چلتے ہیں، ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے ہیں گورنمنٹ کی جانب سے یہ انیشیٹو لیا جا رہا ہے خاص کر ویزا فیسیلیٹیشن پروگرام کے حوالے سے. تو آج یہ ڈسکس کریں گے کتنا امپورٹنٹ ہے زیادہ تر انویسٹمنٹ لانے کے لیے، ایف ڈی آئی کو اٹریکٹ کرنے کے لیے، اور خاص کر ہماری مارکیٹس کی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک اچھے جگہ پہ جو ہے وہ اس کو اچھے سے ڈسپلے کرنے کے لیے تمام جو ہے وہ آپشنس لیے جا رہے ہیں. خاص کر ایکسپوز مارکیٹنگ جانرا چینج کرنے کے لیے تمام چیزیں کسی نہ کسی طریقے سے یہ الائنمنٹ اس لیے بھی کی جا رہی ہے کہ ایف ڈی آئی کو اٹریکٹ کیا جائے، ایف ڈی آئی کو اپنے ملک میں لایا جائے، اور خاص کر انویسٹمنٹ پروگرامز جو ہیں وہ بھی بتائے جا رہے ہیں. اٹریکشن شو کی جا رہی ہے بزنسز کے لیے، بی ٹو بی ریلیشنز کے لیے، اور خاص کر گورنمنٹ کی ہم کہہ سکتے ہیں یہ انیشیٹوز ہیں جو واضح طور پہ دکھائی دے رہے ہیں. آج اس کے حوالے سے ہم ڈیٹیل ڈسکشن کریں گے. ارجنٹینا کے حوالے سے بات کریں گے. خاص کر ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کو انوویٹو اور خاص کر اسٹوریج کیپیسٹی کے حوالے سے یہ ٹیکنالوجی فراہم کرنے کی پیشکش کی گئی ہے، اور ارجنٹینا کی پاکستان کو آلریڈی ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ پیشکش ہے. تو ہمارے پاس بھی یہ آپشنس ہے کہ ہم اس کو کیسے اویل کرتے ہیں، اس سے کیا کیا فائدے ہوں گے، اس سے کیسے ہم جو ہے وہ مستفید ہو سکیں گے. آج اس کے حوالے سے ہم بات کریں گے. این ایف سی ایوارڈ کے حوالے سے بات کریں گے. این ایف سی ایوارڈ خاص کر پاپولیشن پر مبنی ایکشن پلان کو ایک پراپر شکل دینے کے لیے، یعنی کہ حتمی شکل دینے کے لیے جو ہے وہ یہ منصوبہ بندی کی جا رہی ہے. تو اس کے حوالے سے بات کرنا ضروری ہے. کیا اس کے ifs and buts ہوں گے، کون کون سے پروز اینڈ کونز ہوں گے، کتنا زیادہ اس سے جو ہے وہ ایک فیسیلیٹیشن ہوگی آنے والے دنوں میں. اور ہم بات کریں گے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی ٹریجری بلز کے حوالے سے. اس کی آکشن سے تقریباً ہم کہہ سکتے ہیں 775 بلین روپیز جو ہے وہ تقریباً جو ہے وہ ایک اچھا اماؤنٹ جو حاصل کر لیا ہے. اس کے حاصل کرنے کے لیے جو ہے آپشنز ہیں. تو ہمارے پاس یہ ایک گڈ نیوز سے بھرا آج کا ہم کہہ سکتے ہیں سیکنڈ سیگمنٹ ہے. اس کے حوالے سے بات کرتے ہیں. گیسٹ ان دس اسٹوڈیو ہمارے ساتھ موجود ہے ڈاکٹر جاسم انور صاحب. آپ ڈیولپمنٹ ایکسپرٹ بھی ہیں، انالسٹ بھی ہیں، ان کو ویلکم کریں گے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. ویری وارم ویلکم ڈاکٹر صاحب. سب سے پہلے میں یہ این ایف سی ایوارڈ کے حوالے سے پوچھنا چاہتی ہوں. این ایف سی ایوارڈ پاپولیشن پر مبنی ایکشن پلان جس کا ایک کہتے ہیں نا ایک حتمی شکل جس کو دے دی گئی ہے، کیا فائدہ ہوگا، اس کے پروز اینڈ کونس کیا ہیں، سب سے پہلے ہمارے ویورز کو یہ بتائیے. ویل جی تھینک یو سو مچ نتاشا فار ہیونگ می. میں تھوڑا سا آپ کو این ایف سی ایوارڈ کا جو فارمولا ہمارا پاکستان میں 2010 میں جو متعارف کرایا گیا تھا اس کے حد و حال بتاؤں، اور پھر اس کے بعد کیسے یہ پاپولیشن کی ٹرانسلیشن اور پاپولیشن اینڈ ڈیولپمنٹ کے جو لینس کو ایڈریس کرتا ہے. اس میں پہلا جو فارمولا تھا وہ 82% ویٹیج اس میں آبادی کو دی جاتی تھی فائنینشیل جب ڈسٹریبیوشن کی جاتی تھی، کہ جس کی آبادی مثال کے طور پہ پنجاب کی زیادہ ہے تو نیچرلی شیئر پنجاب کا زیادہ ہو جاتا تھا. اور کچھ پرسنٹیج جو تھی وہ پاورٹی ڈریون اور کیپٹل ہیومن کیپٹل انڈیکس ایچ ڈی آئی انڈیکس کے حساب سے،
اور کچھ ادر انیشیٹیوز اس کے علاوہ کچھ سرٹن ڈیولپمنٹ کی پروپورشنز بنائی جاتی تھیں. لیکن جب ہمارے سینسز ہوئے اور ہم نے یہ دیکھا کہ جی سینسز میں آبادی کی شرح 2.55 چل رہی ہے اور یہ رادر ایک انسینٹیوائزر کے طور پہ 3% آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. ایگزیکٹلی. اور صوبوں کے اندر یہ NFC ایوارڈ کی انسینٹیوائزیشن کی جو ایک تاثر جا رہا تھا کہ پاپولیشن زیادہ ہے اتنی زیادہ ہمیں انویسٹمنٹ آئے گی, تو یہ اس کو تھوڑا سا بیلنس کرنے کے لیے ایک ایفرٹ ہے کہ اٹس ناٹ پاپولیشن کنٹرول, اٹس پاپولیشن مینجمنٹ ایکچولی. رائٹ. اب اس پاپولیشن مینجمنٹ میں جو مین ڈیولپمنٹ کے حد و حال ہوتے ہیں جس کو پاپولیشن اینڈ ڈیولپمنٹ کی ڈائمینشنز کہتے ہیں, وہ 13 ڈائمینشنز ہیں جس میں پاورٹی سے لے کے ہیلتھ اینڈ ایجوکیشن, وومن امپاورمنٹ, جینڈر کا انڈیکس, ڈیجیٹلائزیشن, اربن کنیکٹیویٹی, کلائمیٹ چینج, اس کے علاوہ آپ کی وومن امپاورمنٹ, ڈیٹا فار ایکشن اور ایگریکلچر, اربن پلاننگ, یہ سارے 13 ایلیمنٹس ہیں. ان 13 کی جو مکسڈ ہوتا ہے وہ کسی بھی پاپولیشن کی ڈائمینشن کو, اس کی ڈیولپمنٹ کو گورن کرتا ہے. اور پاپولیشن کو اسی لیے اس NFC ایوارڈ کو اس کو براڈرلی اب ذرا سا پلان کر کے اس کو ڈیولپمنٹ کی ڈائمینشن کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے کہ جو اگر کوئی صوبہ جس کی ڈیولپمنٹ کم ہے, جس کی اور قربت زیادہ ہے, تو اس کی آبادی بھلے کم ہے یا زیادہ ہے, اس کو زیادہ فائنینسنگ کی ضرورت ہوتی ہے. لائک بلوچستان یا پنجاب کے چند ایریاز ہیں جدھر سے ساؤتھ میں. تو دس از واٹ اٹ از گوئنگ آن. جی اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ خاص کر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ویزا فیسیلیٹیشن پروگرام گورنمنٹ کی طرف سے لانچ کیا جا رہا ہے. یہ اس لیے بھی ہے کہ FDI کو اٹریکٹ کیا جائے. تو کن کن کنٹریز کے ساتھ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ویزا فیسیلیٹیشن پروگرام ہوگا اور کس طریقے سے اس کو امپلیمنٹ کیا جائے گا؟ دیکھیں, نمبر 1 یہ دیکھنا کہ FDI کا والیوم کتنا ہے اور ہماری جو پالیسیز ہیں ان کا تسلسل, اور وائی اٹ از امپورٹنٹ جو آپ نے شروع میں انٹروڈکشن میں بتایا کہ یہ انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کے کانسیپٹ سے اس پالیسی کی فردر تشہیر کے زمرے میں آتا ہے ویزا فیسیلیٹیشن. جیسے SIFC کا قیام تھا, ایکسپورٹ پالیسیز تھیں, B2B کانفرنسز تھیں, اور مختلف ملکوں کے ساتھ ہماری ٹریڈ کی ٹریٹیز ہوئی ہیں, MOUs ہوئے ہیں جس میں آسٹریلیا بھی شامل تھا, مڈل ایسٹ, سینٹرل ایشین اسٹیٹس بہت ساری شامل ہیں, ایون UAE شامل ہے. تو ان تمام کنٹریز کے اندر اب ویزا کی پروسیسنگ کو بھی ان ٹریٹیز کے ساتھ لنک کر رہے ہیں کہ جب وہ MOUs کریں, اگر کوئی ایک بزنس انویسٹر ہے اس کو کوئکلی یہاں پہ آنا ہے, کوئی اپنا مارکیٹ اسیسمنٹ کرنا ہے, B2B کرنا ہے, تو اس کو کوئکلی ویزا فیسیلیٹیشن دی جائے اور تاکہ انویسٹمنٹ کوئکلی پاکستان میں آئے. تو یہ اسی ڈیولپمنٹ ڈائمینشن پالیسی کی ٹرانسلیشن ہے جو حکومت پچھلے 2-3 سالوں سے اب امپلیمنٹ کرتی چلی جا رہی ہے. جی اچھا, اس سے آپ سمجھتے ہیں کہ سیکٹر وائز کوئی ڈسکرمنیشن ہوگی یا سیکٹر وائز اس کو زیادہ فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا؟ کچھ ایسا ہے جیسے اگر ہم SIFC کے اندر دیکھیں 5 سیکٹرز ہیں, ایگریکلچر, لائیو اسٹاک اینڈ اگر ہم بات کریں مائننگ اینڈ منرلز, تو اگر کوئی انویسٹر یہ بتاتا ہے کہ مجھے اس سیکٹر سے تعلق ہے اور اس لیے جو ہے وہ ویزا فیسیلیٹیشن چاہیے. دیکھیں اس میں سیکٹورل پرائرٹیز ڈیفینیٹلی ہیں, لیکن آپ ابھی ایگزیکٹ اس کی ڈائمینشن ڈیفائن نہیں ہے, لیکن سیکٹورل ڈائمینشنز میں اس لیے امپورٹنٹ سمجھتا ہوں کہ جیسے اس وقت ایگریکلچر کے اندر ہمیں زیادہ انویسٹمنٹ ان بزنس ڈیولپمنٹ چاہیے تاکہ فوڈ سیکیورٹی کا مسئلہ بھی حل ہو. کلائمیٹکلی پاکستان چیلنجنگ پوزیشن میں آیا ہوا ہے, ویدر پیٹرن چینج ہو رہے ہیں, تو ہمیں اس کی سٹوریج, اس کی بایوٹیک, اس کی ییلڈ کی پروڈکشن پہ کام بھی کرنا ہے. تو اگر اس سیکٹر میں اسی طرح IT سیکٹر ہے ہمارا, اور مائننگ اینڈ منرل سیکٹر, اور وہ کنٹریز زیادہ انٹرسٹ شو کریں گے جن کے ساتھ ہمارے FTA اگریمنٹس بھی ہو چکے ہیں. جب گورنمنٹ کی آلریڈی جب بائیلیٹرل اگریمنٹ ہو چکا ہے, MOU آلریڈی کرتا ہے, ٹریٹی ایگزسٹ کرتی ہے, تو ان کنٹریز کو ڈیفینیٹلی زیادہ پریفرنس ملے گی. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا, پاکستان اور سعودی عربیہ کے حوالے سے فارما سیکٹر کے اندر ان کی کوپریشن دیکھی جا رہی ہے, اور خاص کر سعودی عربیہ از ویری کین ٹو انویسٹ ان پاکستان. تو اب یہ تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا گیا ہے, کس قسم کا تعاون ہوگا؟ اور خاص کر اگر ہم بات کریں دونوں کنٹریز کی, تو پاکستان کی تو آلریڈی اگر ہم ہیلتھ سیکٹر کو دیکھیں تو ایک ایمرجنگ سیکٹر یہ واضح طور پہ دکھ رہا ہے. دیکھیں ہیلتھ کی جو نیڈز ہیں وہ تو جب تک انسان ہے اس وقت تک تاحیات ہے تو اس کو ضرورت رہتی ہے. اب ہم پاکستان کا جو اگر فارما کا سیکٹر دیکھتے ہیں یا سروسز, ہیلتھ سروسز کا سیکٹر دیکھتے ہیں یا بایو ٹیک کا, تو میجورٹی ہمیں ریلائی کرنا پڑتا ہے امپورٹ کے اوپر.
تو اگر اس میں ہماری سعودی گورنمنٹ کے ساتھ اس طرح کی جو بات چیت چل رہی ہے، اگر وہ ہماری فارما سیکٹر میں اسپیشلی مینوفیکچرنگ سائٹ پہ انویسٹ کرتے ہیں تو وہ اس میں ہماری دونوں کنٹریز کا فائدہ. ایک تو ہمیں فردر ریلائنس آن یورپین مارکیٹ نہیں کرنی پڑے گی، اور وہ جو پروفٹ مارجن جا رہا ہے باقی کنٹریز میں وہ ہمارے اپنے دوست ملک سعودیہ میں ہوگا. اسی طرح سعودیہ کی اور پاکستان کی جو بائی لیٹرل ٹریڈ والیوم ہے وہ بھی بڑھے گا. ہمارے ریمیٹنسز بھی آلریڈی، ہمارے اسٹرنگس بھی اٹیچ ہیں، یہ ون ون اب کنڈیشن تو ہمارے پاس ڈیفنس ایگریمنٹ بھی ہے. ایگزیکٹلی، تو یہ ون ون کنڈیشن ہے اور یہ پاکستان اس کو ڈیفینیٹلی ویلکم بھی کر رہا ہے. اور سعودیہ نے ان کے جو ڈیلیگیشن آئے تھے ریسنٹلی اینڈ دے ہیو ایکسپریس ویری پازیٹیو انٹرسٹ. اب وہ کچھ ایکسپو میں بھی ان کی پارٹیسپیشن ہم متوقع کر رہے ہیں جو حال ہی میں اس کراچی میں ہونے والی ہے کراچی میں. جی اچھا، یہ بھی بتائیے گا، خاص کر ہم یہ اسٹوریج کیپیسٹی پروگرام کے حوالے سے بھی دیکھ رہے ہیں کہ ارجنٹینا نے پاکستان کو پیشکش کی ہے کہ اپنے جو اسٹوریج کیپیسٹی ہے اس کے اندر ٹیکنالوجی کو شامل کیا جائے. تو کس طریقے سے یہ پروگرام ایکچولی ہوگا کیا اور کون سی ٹیکنالوجی کی بات ہو رہی ہے؟ دیکھیں، جو ابھی ارجنٹینا پاکستان کا جو ٹریڈ والیوم ہے کوئی تقریباً 350 ملین ڈالر کے قریب ہے سالانہ، اور اس میں جو میجر سیکٹر ہے پاکستان کا وہ یہ پورا ٹریڈ والیوم ہے. جی، اور اس کے اندر میجر جو پاکستان ارجنٹینا سے چیزیں امپورٹ کرتا ہے وہ نارملی یہ پروسیسڈ فوڈ ہے، ایگریکلچر پروڈکٹس ہیں، بایوٹیک کی چیزیں ہیں، کچھ فارما ہے. اس طرح پاکستان بھی کچھ کاٹن اینڈ سرجیکل انسٹرومنٹ کر رہا ہے. اب جو دنیا میں اسٹرانگ ہولڈ سمجھا جاتا ہے ان فوڈ، ایگریکلچر اینڈ لائف اسٹاک کی پرزرویشن میں، وہ ارجنٹینا دنیا میں لیڈرز میں ہے. اب اگر یہی ٹیکنالوجی ہماری پاکستان میں وہ لاتے ہیں اور اس کے لیے دے آر ولنگ اینڈ دے وانٹ ٹو انویسٹ ان پاکستان ان دیٹ، تو ہمارے جو پوسٹ ہارویسٹ لاسز ہیں بیکاز آف دی پاپولیشن آف پاکستان، نہیں، ہمارے پوسٹ ہارویسٹ جو لاسز ہوتے ہیں وہ بیسیکلی لیک آف ماڈرنائز اسٹوریج کیپیسٹی کی وجہ سے ہوتے ہیں. اوکے، تو وہ بہت ساری، جیسے آپ نے دیکھا ہوگا پھل ضائع ہو جاتے ہیں، ٹماٹر رستے ضائع ہو جاتے ہیں، یہ تو ان کی ٹیکنالوجی جو ان کو اسٹوریج کیپیسٹی جب بڑھے گی تو وہ اس کا بینیفٹ نہ صرف پاکستان میں ہے بلکہ ایون ارجنٹینا بھی اس کا ڈیویڈنٹ کرے گا، کیونکہ ظاہر ہے وہ اس کنٹری میں جائے گی سبسڈائز ریٹ پہ ہوں گے، بینیفٹس کے بغیر کوئی بھی انویسٹمنٹ نہیں ہوتی. میوچل بینیفٹ فار بوتھ کنٹریز. اچھا، اس کے اوپر ہم بارہا پروگرامز کر چکے ہیں. کولڈ اسٹوریجز کے حوالے سے آلریڈی ہمارے پاس بہت زیادہ جو پھل ہیں یا فروٹس ویجیٹیبلز ہیں وہ بہت زیادہ ویسٹ ہو جاتے تھے، تو اس کے اوپر گورنمنٹ نے کولڈ اسٹوریج پروگرامز پہ کافی انویسٹمنٹ آلریڈی کی ہے، اور اگر ایسا کوئی انوویشن آتی ہے تو آف کورس وی آر ویلکمنگ اٹ. خاص کر اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے ٹریجری بلز کے حوالے سے اس کے آکشن جو ہے وہ کرنے کا سوچا ہے، تو اس کے حوالے سے بتائیے گا کتنا ہم اماؤنٹ اکٹھا کریں گے؟ 775 ارب 90 کروڑ روپے. یا ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی. دیکھیں شارٹ ٹرم ٹریجری بلز، ٹی بلز ہم کہتے ہیں، تو یہ 3، 6، 12 ماہ کے اندر ہوتے ہیں. تو اس کی جو فیس آف ویلیو ہے اس سے گورنمنٹ تھوڑا سا سبسڈائز کر کے بینکس کو اور انویسٹرز کو ٹی بل کرتی ہے. تو یہ جو اماؤنٹ آلریڈی ریز ہوا ہے، بورو ہوا ہے بورورز نے، تو یہ ایک شارٹ ٹرم لیکوڈیٹی میئر کے طور پہ یوز کرتے ہیں. ڈیولپمنٹ کا جو گیپ آتا ہے اس سے، لیکن گورنمنٹ کی جو یہ پالیسیز ہیں وہ اس میں یہ ٹی بلز ایک نارمل روٹین پروسیس میں رہتے ہیں کہ ہمیں ڈیولپمنٹ کی جرنی کو کنٹینیو کرنا ہوتا ہے. وی ہیو ٹو میک شیور کہ ہیلتھ، ایجوکیشن، ٹرانسپورٹ، ادر سروسز کی کنٹینیوٹی رہے، جو ڈیولپمنٹ پروجیکٹس ہیں وہ چلتے رہیں. تو اور اس سے اس کا ریز ہونا اتنا ہائی لیول پہ یہ انڈیکیٹ کرتا ہے کہ جن لوگوں نے بورو کیے ان کا اس کے پروفٹ گین پہ ٹرسٹ ہے. سو دیٹ از وائی اٹ از ویری مچ لائکلی کہ اس کی انویسٹمنٹ کی جو فیس آف ویلیو ہے وہ انہیں گین ملے گا اس کے ڈیو ٹائم میں. اچھا جاسم صاحب، بالکل صحیح فرمایا آپ نے. ہم نے اکانومی کی تمام باتیں کی ہیں، روپی کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ کیا ایک ہم کہہ سکتے ہیں ایک ورسٹائل مارکیٹ ہے پاکستان کی آلریڈی، اور روپی جو ہے وہ اپریسیشن کی طرف ہے آلریڈی. ہم دیکھ رہے ہیں کچھ پیساز ہی صحیح ڈیلی بیسس پہ، بٹ کچھ نہ کچھ ہم اپریشیٹ کر رہے ہیں. کیا کہیں گے ڈالر کے اگینسٹ کیا کنڈیشن ہے؟ دیکھیں، میں اس کو جو براڈرلی ہی دیکھ سکتا ہوں کہ اگر آپ پچھلے سال کا ٹرینڈ لیں، اس سے پچھلے سال کا ٹرینڈ لے لیں، اگلے پچھلے ایک سال ڈیڑھ میں
जो इसकी टोटल फ्लक्चुएशन रेंज रही है वो 278 एवरेज की मैं बात Average की बात करूंगा करें, और 282 के बीच में रही है। एक आध दफा अगर 290 भी गया तो वो एक आध दफा कुछ दिनों के लिए वो गया फिर था। बाद में कंट्रोल भी हो गया बिकॉज ऑफ Exactly. स्मगलिंग एंड अनऑफिशियल चैनल्स। तो ये एक देखिए ये ग्रेजुअल इंडिकेशन करेंसी स्टेबिलिटी इटसेल्फ एक बहुत बड़ा इंडिकेटर होता है राइट कि वो किसी भी इंटरनेशनल करेंसी के अगेंस्ट डेप्रिशिएट नहीं हो रहा बल्कि अप्रिशिएट हो रहा है। तो रुपये की अप्रिसिएशन इज़ अ वेरी गुड मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर कि करेंसी की स्टेबिलिटी है और पाकिस्तान की जो इन्वेस्टमेंट पॉलिसीज़ हैं या जो फॉरेन पॉलिसीज़ हैं या जो हमारी ओवरऑल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स हैं वो इन द राइट डायरेक्शन जा रहे हैं। तो वी टेक इट एज अ पॉजिटिव कि जी उसकी हम आइंदा और एप्रिसिएशन देखेंगे। और आई थिंक आपको पता होगा पेट्रोल प्राइसेस में भी रिडक्शन हो गई है। एग्जैक्टली 4 रुपए 75 पैसे की। एग्जैक्टली आई थिंक 5 रुपए समथिंग बट स्टिल आई मीन इट्स अ पॉजिटिव चलेंगे रिलीफ प्रोग्राम के फॉर बाद द हम पब्लिक। बेट करते हैं कि 4 रुपए या 5 रुपए बट जी। एक अच्छी बात ये है कि कमी देखी गई है। वेल जी। डॉक्टर जासिम थैंक यू सो मच, आपने प्रोग्राम में हमें वक्त दिया, तशरीफ लाए, बहुत बहुत शुक्रिया। आज के दिन हम डिटेल डिस्कशन कर चुके हैं इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू को, खासकर हमारे पास अपडेट्स मौजूद हैं, कमोडिटीज़ अपडेट्स। देखते चलते हैं आज की मार्केट में क्या अपडेट्स हैं। गोल्ड की पर तोला प्राइस 4,43,099 रुपीज़, गोल्ड पर 10 ग्राम 3,80,290 रुपीज़। इंटरनेशनल गोल्ड रेट पर 4,190.89 डॉलर। गोल्ड की प्राइसेस आप देख चुके हैं, स्काई रॉकेट देखी जा रही हैं लोकल मार्केट में भी और इंटरनेशनली भी, जिसका इम्पैक्ट खासकर पाकिस्तान की मार्केट में आते हुए वाज़ेह तौर पे और सबकी ही मार्केट पे दिखाई दे रहा है। ऑयल WTI पर बैरल 58.64 डॉलर, ऑयल ब्रेंट क्रूड पर बैरल 62.27 डॉलर। ऑयल की प्राइसेस कल और आज की मोर और लेस सेम ही दिखाई दे रही हैं। नेक्स्टली करेंसी अपडेट्स भी देखते चलते हैं आज की मार्केट क्या अपडेट्स हैं। करेंसी में सबसे पहले यूरो बाइंग रही 327.74 रुपीज़, सेलिंग वॉज 328.32। यूके पाउंड बाइंग रही 377.23 रुपीज़, सेलिंग वॉज 377.91। यूएस डॉलर बाइंग रही 281 रुपीज़, सेलिंग वॉज 281.5। चाइनीज युआन बाइंग रही 39.42, सेलिंग वॉज 39.49। आप देख सकते हैं यूएस डॉलर में आज रुपये की जो बाइंग देखी गई है वो है 281 एंड देयर इज़ नो पैसाज अटैच। इट मीन्स कि यहाँ पर डेली बेसिस जो हम कह रहे हैं ना कुछ पैसा कम हो रहा है तो पाकिस्तानी रुपी अप्रिशिएट कर रहा है। नेक्स्टली जीसीसी करेंसी रेट्स में सऊदी रियाल सबसे पहले बाइंग रही 74.93 रुपीज़, सेलिंग वॉज 75.06। यूएई दिरहम बाइंग रही 76.52 रुपीज़, सेलिंग वॉज 76.66। कतरी रियाल बाइंग रही 77.48, सेलिंग वॉज 77.61 एंड लास्टली कुवैती दिनार बाइंग रही 918.93, सेलिंग वॉज 920.57। ये थे करेंसी अपडेट्स। आज के प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।